ईरान की जानिब से आबना हरमुज़ में फैलाया गया बारूदी सुरंगों का जाल खौफ की अलामत बन गया। अमेरिका अगर एड़ी चोटी का जोर भी लगा ले तो अगले 6 माह तक आबना हरमुज़ से इन बारूदी सुरंगों के जाल को ख़त्म नहीं कर सकता। ये बारूदी सुरंगों का जाल कितने बड़े पैमाने पर फैलाया गया है, इस बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, ये बातें हो रही हैं कि अगर आज ही जंग ख़त्म हो जाए और ईरान अमेरिका को या दूसरे जहाज़ों को आबना हरमुज़ से गुज़रने की इजाज़त दे भी जाए तो अगले 6 माह तक ये बारूदी सुरंगों का जाल जो है इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। असल में जो बारूदी सुरंगें हैं ना, यही असल में गिरफ्त हैं मजबूत पासदारान इनकलाब की ईरान की आबनाए हुर्मुज़ पर। और ये बिछाई इसीलिए गई थी ताकि अमेरिका की बहरिया एड़ी चोटी का भी ज़ोर लगा दे तो उसको साफ़ ना कर सके, उस तक पहुँच ना पाए। तो अब पेंटागन ने एक ब्रीफिंग दी है बंद कमरे में कांग्रेस को, और उसने बताया है कि अगले 6 माह तक इसको साफ़ नहीं किया जा सकता बारूदी सुरंगों को। इसके बावजूद भी कि अगर जंग थम जाए, रुक जाए, और अगर जंग जारी रहे तो फिर आप समझें कि ये इनडेफिनेट टाइम पीरियड है, गैर मुअय्यना मुद्दत बिल्कुल तक ऐसे ही है। है। अब इसको समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि ये बारूदी सुरंगें कितने बड़े पैमाने पर फैलाई गई हैं और ये कितनी ख़तरनाक हैं। सबसे पहले तो हम इसका एरिया डिस्कस करते हैं। ये हैं तकरीबन 1400 स्क्वायर किलोमीटर पर ये फैलाई गई हैं। अच्छा। और अगर आप इसको आसान अल्फाज में समझें तो आप समझें कि पेरिस के साइज़ से 14 गुना ज़्यादा, यानी 14 शहर हों पेरिस जितने, तो उतने एरिया में बारूदी सुरंगें बिछाई गई हैं। एरिया में बारूदी सुरंगें हैं। ये आम बारूदी सुरंगें नहीं हैं, ये जीपीएस कनेक्टेड बारूदी सुरंगें हैं, और ये अपनी लोकेशन को गायब भी कर जाती हैं कभी-कभी। अच्छा, जी, यानी पता ही नहीं लगता कि यहाँ पे बारूदी सुरंग है कि नहीं। बारूदी सुरंग रखी है, और अब मैं जब जा रहा हूँ उसको ट्रैक करने के लिए, तो वो बारूदी सुरंग वहाँ से गायब हो जाएगी, अपने सिग्नल ख़त्म कर देगी, या वहाँ से मूव करके आगे चली जाएगी। इसमें मोटर्स लगी अच्छा, हुई हैं। मूवेबल है, मोटर्स जी, लगी हुई हैं। बिल्कुल, और ये तेज़ी से आगे चली जाती है, अपनी फ़ौरन लोकेशन तब्दील करती हैं, मोटर चलती है और अपनी लोकेशन तब्दील करके किसी और जगह पर पहुँच कहीं जाती और हैं। पहुंच जाती हैं। अच्छा, इसीलिए ये ख़तरनाक भी हैं, क्योंकि जब ये हमला करने जा रही होती हैं तो ये जीपीएस से कनेक्ट करके इनको जब सिग्नल मिलता है कि हमला करो, ये तुम्हारा दुश्मन है, तो ये उसकी तरफ तेज़ी से जाती हैं और उसके आने का इंतज़ार नहीं करती हैं, उसकी तरफ खुद चल कर जाती हैं, झपट कर जाती हैं और तेज़ी से जाती हैं और जाके उसको तबाह कर देती हैं। अब इनको अगर छूने के लिए आप समझें कि बहुत ही आसान अल्फाज में कि अगर मैं इसको जाके छूने की भी कोशिश करूँ और इसको लूँ, तो ये भी एक प्रोसेस जो है ना एमसीएम कहलाता है, और ये बहुत तवील 6-7 फेजेस पर मुश्तमिल एक प्रोसेस है। इसका सबसे पहला प्रोसेस ये है कि सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, निशानदेही करनी पड़ेगी ये किधर हैं, इनको ढूंढना पड़ेगा। जब आप इसको ढूंढेंगे सुनार टेक्नोलॉजी के ज़रिए, इसमें साउंड भेजेंगे, वो साउंड वापस आएगी, उसको आप कैच करेंगे, तो फिर आप उसको पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि ये कहाँ पर है। उसके बाद आप यूयूवीज़ जो हैं, जो छोटी वो हैं आबदोज़ें जो इंसान के बगैर जाती हैं, सही। उसके साथ जाएंगी बगैर पायलट के, और वो जाके उसको पता लगाएंगी। फिर इसके बाद जब ये हो जाएगा तो उनको फिर तबाह करने के लिए उन तक पहुंचना है, उनको या तो किसी ऑब्जेक्ट से टकराना है ताकि वो तबाह हों, या फिर उनको अपनी तरफ बुलाने के लिए मैग्नेटिक वेव्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। कुछ एक केसेस में इंसान भी जाता है वहाँ पर डाइव करके, लेकिन वो बहुत ही कम होता है, ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। तो वहाँ तक पहुँचना करना, उसके बाद स्वीपिंग करना, सबसे आखिरी जो अमल है ना इसका वो है स्वीपिंग करना, कि आप एक दफ़ा दोबारा चेक कर लें कि यहाँ पे कोई है तो नहीं बारूदी मवाद या बारूदी सुरंग तो नहीं है। जो तो आप जब इसको करने जाएंगे स्वीपिंग, तो उसको आपको अंदाज़ा होगा कि आप पेरिस जैसे 14 शहर लें और उनको फिर इतने बड़े एरिया के अंदर आप स्वीपिंग करें और उसमें ढूंढें, और वो भी ऐसी मौजूदगी में ईरान की पूरी फ़ौजी ताकत वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर आपको ख़तरा जो है वो टकराने का है। यानी वो ये भी है कि अगर आप स्वीपिंग कर रहे हैं उस दौरान ईरान की जानिब से कोई मिसाइल फायर कर दिया जाए तो? जी बिल्कुल ऐसे ही है, मिसाइल फायर किया जा सकता है। फिर हमने ये भी डिस्कस किया था कि समंदर की तह में क़यामत छुपा के रखी हुई है, मिसाइल का पूरा एक निज़ाम है ईरान का। हाँ जी। और वो 100 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से तेज़ी से निकलता है समंदर का सीना चाक करके, और अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाता है। और ये सब भी करके देखा हुआ है ईरान ने, इसको भी डेमोंस्ट्रेट करके देखा हुआ है। तो ईरान के पास बहुत से ऐसे तरीक़े हैं जिससे वो ऐसे जहाज़ों को निशाना बना सकता है जो माइनिंग जो एंटी माइनिंग के लिए आएँ और उसको पकड़ने की कोशिश करें और बारूदी सुरंगों को साफ़ करने की कोशिश करें। तो ईरान के पास एक से ज़्यादा ऐसे तरीक़े हैं। और अगर आप देखें तो आबनाए हुर्मुज़ के दोनों तरफ उन्होंने अपना एक पूरा जाल बिछाया हुआ है, और ये जाल जो है ख़ुद अमरीकी बहरिया ने इस बात को एक्सेप्ट किया है, एडमिट किया, तस्लीम किया है कि ये मौत का जाल है। और अगर हमारी बहरिया इसके आबनाए हुर्मुज़ के करीब तो बहुत दूर की बात है, खलीज फ़ारस में
بھی پیش قدمی کرتی ہے تو وہ ہمیں کامیابی سے نشانہ بنا سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسے ان کے پاس طریقے ہیں ایران کے پاس جو انہوں نے تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں. مثال کے طور پہ سطح آپ کے اوپر چلنے والا ایک میزائل جو اچانک سامنے ہاں جی آتا ہے. بالکل، وہ بالکل سطح کے آپ کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. جی, اور پھر اچانک ریڈار کے سامنے جو ہے وہ سامنے آتا ہے تو ریڈار کو سمجھ میں نہیں آتا, اور جب تک وہ بتاتا ہے انٹرسیپٹر کو کہ تم جاؤ اس پہ حملہ کرو یہ دشمن ہے, اس وقت تک وہ آبجیکٹ آگے اپنے آپ کو تباہ کر لیتا ہے اور وہ پوری جگہ تباہ ہو جاتی ہے. تو ان میزائلوں کے ساتھ ساتھ جو سب مرینز ہیں وہ ابھی باقی ہیں. ہاں ایران کے پاس جو سب مرینز ہیں ان کے بارے میں سنا ہے کہ وہ بڑی خوفناک ہے. جی بہت خطرناک ہیں, اور ٹورپیڈوز جو ہیں وہ پہلے بھی حملہ کر چکے ہیں, نشانہ بنا چکے ہیں ان کے جہازوں کو. اور جرالڈ آر فورڈ کے حوالے سے بھی کہا جاتا تھا کہ جو اس کو 17 زاویوں سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ اس پہ وار کیا ہے ایران نے اور اس کو بالکل ہی لنگڑا لولا جیسے کہتے ہیں آپ کر دیا ہے, تو اس میں بھی انہوں نے سب میرین کا استعمال جو ہے کیا اور سمندر کے نیچے سے بھی اسی شدت سے حملہ کیا جو سمندر کے اوپر سے کیا. تو کچھ ڈرونز ایسے ہیں جو مستقل وہاں پہ چل رہے ہیں, پرواز میں بھی ہوتے ہیں اور ان کو اڑا کے وہاں پہ بھیجا جا سکتا ہے آبجیکٹ کی صورت میں, اور ان جہازوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. تو امریکی جو نیوی ہے وہ ایسے جہازوں کو جو اینٹی مائننگ کا کوئی پروسیس کرنا چاہیں بہت زیادہ سپورٹ نہیں کر سکتی, اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ آج سب سے اہم استعفیٰ بھی اسی لیے سامنے آیا تھا وائٹ ہاؤس سے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ جو ان کے جو نیوی کے سیکرٹری ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم آگے جا کے ہمیں کچھ کرنا چاہیے, لیکن نیوی نے کہا آپ ایسا نہیں کر سکتے, اور چونکہ وہ ناکام ہو گئے, آبنائے ہرمز نہیں کھلوا سکے, ناکہ بندی کو انشور نہیں کر سکے, تو اس کے بعد ان کو استعفیٰ دینا پڑا, ان کو گھر بھیجنا پڑا. تو اس لیے آبنائے ہرمز پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایران کا کنٹرول ہے, گرفت بہت مضبوط ہے, اور جو بھی اینٹی مائننگ کرنے جائے گا, ان کی بارودی سرنگیں صاف کرنے جائے گا, حالت امن میں بھی اس کو 6 ماہ کم از کم لگ سکتے ہیں, اور اگر یہ حالت جنگ جاری رہتی ہے تو پھر آپ پھر تو ممکن ہی نہیں ہے. اچھا اصل بھائی میرا یہ کوشچن ہے وہ یہ کہ ایران ان بارودی سرنگوں کو کیسے کنٹرول کر رہا ہے؟ ایران ان بارودی سرنگوں کو اپنے جی پی ایس سے کنٹرول کر رہا ہے. یہ بارودی سرنگیں آسان الفاظ میں ایران کی تابع دار ہیں. اچھا, کیونکہ اس نے ان کو لانچ کیا ہوا ہے, اس کے سارے سسٹمز اس کے پاس ہیں, تو وہ اس حد تک کرتا ہے کہ وہ جب چاہے ان کو ڈی ایکٹیو بھی کر سکتا ہے. اگر مثال کے طور پہ آج سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے, امن آ جاتا ہے, جنگ ختم ہو جاتی ہے, تو اس کے بعد اس کو ظاہر صاف تو کرنا ہے, تو وہ صرف ایران ہی کر سکتا ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہے مائنس کہاں, اس کو پتہ ہے کہاں کہاں میں نے مائنز بچھائی ہوئی ہیں, کہاں کہاں وہ تیر رہی ہیں, کہاں کہاں ان کو ڈی ایکٹیو کرنا ہے, کیسے ان کو اپنے پاس اور کنٹرول بھی اس کا چونکہ ایران کے پاس ہے تو وہ اپنی مرضی سے ان کو بلا سکتا ہے. جی, وہ اپنی ایک طرح سے آپ کہیں اس کو کال کر سکتا ہے, اور وہ اس کی کال پہ واپس آ جائیں گی, اور وہ ان کو سنبھال کے اپنی حفاظت میں لے کے اس کو واپس لے لے گا. اور اسی لیے بار بار جو بات ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے کہ ایران کو راضی کریں. آپ نہ ہرمز کھلوانا ہے تو ایران سے بات کریں, آپ طاقت کی زبان نہ بولیں, کیونکہ اگر آپ طاقت سے ہی کچھ کرانے کی کوشش کریں گے تو ایک تو آپ ایران کا سمندر میں مقابلہ نہیں کر سکتے, بالکل ایسے ہی ہے, وہ بہت ہی ٹف ٹائم دینے والا ہے, اور اس کے بعد جو اس کی بارودی سرنگیں ہیں صرف وہی آپ کو بہت زیادہ ٹف ٹائم دیں گی, اور آپ ان کو صاف نہیں کر سکتے. تو وہ امریکہ کے بس کی بات نہیں ہے, اور یہ بات امریکہ میں خود پینٹاگون نے بریفنگ میں تسلیم کی اور کانگریس کو یہ ساری بات بتا دی, جس کے بعد مجھے امید ہے کہ یہ اب کچھ ٹھنڈے ہو جائیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ جو روز کہتے تھے کہ اس کو یعنی اب آپ کو لگتا ہے کہ ان بارودی سرنگوں کے اس جال کی وجہ سے امریکہ کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے اور ٹیبل ٹاک کرنی ہی پڑے گی؟ جی, امریکہ کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. وہ آج کرے, کل کرے, پرسوں کرے, جمعے کا ٹائم دے, ہفتے کا ٹائم دے, ہفتے کا کوئی بھی دن لے, لیکن اس کو بیٹھنا پڑے گا مذاکرات کی میز پہ, اس کو واپس آنا پڑے گا, اس کو ایران سے بات کرنی پڑے گی, طاقت کی زبان کو چھوڑنا پڑے گا, اور بہت پیار سے بات کرنی پڑے گی. سفارتکاری کی جو ڈپلومیسی کی لینگویج ہوتی ہے وہ استعمال کرنی پڑے گی. اور اب تک تو آبنائے ہرمز میں 10,000 امریکی اہلکار اور جہاز بھیجنے کے باوجود وہ دیکھ چکے کہ ہم ناکہ نہیں لگا سکتے, ایرانی جہازوں کو نہیں روک سکتے, اور جس جہاز کو بھی پار کرنا ہے آبنائے ہرمز اس کے لیے اس کو ایران سے پرمیشن لینی پڑے گی. ہم کوئی پروٹیکشن بھی نہیں دے سکتے, اور ہم آگے بڑھ کر حملہ بھی نہیں کر سکتے. بہت شکریہ اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.